आदाब नाजरीन, इस्तकबाल है आप सभी का मुल्क की बात में। सबसे पहले हमारे नाजरीन को ईद उल अजहा की पुरखुलूस मुबारकबाद। चलिए खबरें शुरू करने से पहले एक नजर डाल लेते हैं सुर्खियों पर। इजराइल की फौज नेतन्याहू के खिलाफ हो सकता है तख्ता पलट, फौज ने खुद लिया जंग रोकने का फैसला, नेतन्याहू हुआ आग बबूला। हिंदुस्तान में आज ईद उल अजहा, मोदी मुर्मू ने भी दी मुबारकबाद। ईद की नमाज और कुर्बानी को लेकर योगी का ऐलान, सड़कों पर कुर्बानी करने वालों के खिलाफ होगी कार्रवाई। दुनिया भर से आए लाखों हुज्जाज ने किया हज, शदीद गर्मी के सबब कई हाजियों ने गंवाई जान। गजा में जंग के दरमियान मनाई गई ईद, इजराइल ने कुर्बानी के जानवरों के आने पर लगाई पाबंदी। गाय की स्मगलिंग के शक में हुई झड़प, तेलंगाना के मेडक में दफा 144 नाफिज। एलोन मस्क ने ईवीएम को लेकर किया बड़ा दावा, राहुल गांधी ने भी इसे ब्लैक बॉक्स दिया करार। इजराइल के वजीर आजम नेतन्याहू का तख्ता पलटने वाला है। हो सकता है कि उसकी अपनी ही फौज उसे गिरफ्तार कर ले और इजराइल में तख्ता पलट हो जाए। एक बहुत बड़ी खबर इजराइल से सामने आई है कि वहां की सबसे बड़ी इजरायली डिफेंस फोर्स यानी कि आईडीएफ ने नेतन्याहू से बिना पूछे और बिना बताए गजा और रफा में 11 घंटे रोजाना जंग रोकने का फैसला ले लिया है। इसके बाद नेतन्याहू आग बबूला हो गया है। इजरायली वजीर आजम नेतन्याहू इजराइल डिफेंस फोर्सेस के जरिए 11 घंटे जंग को रोकने का ऐलान और अमल पर जबरदस्त आग बबूला हुआ है। इजरायली मिलिट्री की तरफ से ये फैसला दिन में गजा और रफा में इमदादी ट्रक्स और मदद को आसानी से पहुंचाने के लिए लिया गया था। जैसे ही ये बात नेतन्याहू को पता चली, वो आग बबूला हो गया। इजरायली मीडिया की खबरों को माने तो नेतन्याहू ने इजरायली मिलिट्री सेक्रेटरी को बुलाकर इस पर अपने गुस्से का इजहार करते हुए इस फैसले की तनकीद की और यहाँ तक कह दिया कि उन्हें यह कबूल नहीं। नाम छुपाने की शर्त पर इजरायली अफसरान ने द गार्जियन अखबार को बताया कि आईडीएफ की जानिब से नेतन्याहू को यकीन मिला है कि सेना के मंसूबों में कोई तब्दीली नहीं हुई है और रफा में लड़ाई प्लान के मुताबिक जारी रहेगी। बाद में इजरायली टेलीविजन स्टेशन ने नेतन्याहू को सेना की तनकीद करते हुए कोट किया, जिसमें नेतन्याहू ने यह भी कहा है कि हमारे पास फौज वाला मुल्क है, ना कि मुल्क के साथ फौज है। कहा जा रहा है कि इजरायली डिफेंस फोर्सेज ने मिस्र के साथ बातचीत और गजा में इंसानी इमदाद को बढ़ाने के लिए अमेरिका के दबाव में रोजाना 11 घंटों के लिए सुबह 7 बजे से रात 8 बजे तक जंग में पॉज का ऐलान किया था। आईडीएफ ने कहा कि इस रुकावट को यूनाइटेड नेशंस और इंटरनेशनल ह्यूमन एड एजेंसीज के साथ मिलकर किया जा रहा है। यूएन के स्पोक्स पर्सन ने कहा कि हम इस ऐलान का इस्तकबाल करते हैं। हालांकि इस टेम्पररी पॉज को वापस ले लिया जाएगा क्योंकि नेतन्याहू ने इसकी मजम्मत करते हुए इस फैसले को वापस लेने का मन बना लिया है। लेकिन अब सवाल सबसे बड़ा ये उठता है कि क्या नेतन्याहू और इजरायली मिलिट्री फोर्सेज में दरार खिंच रही है? क्या इजरायली डिफेंस फोर्सेज भी अब नेतन्याहू की मुखालफत में खड़ा होता नजर आ रहा है? इंटरनेशनल मीडिया की रिपोर्ट्स पर गौर करें तो नेतन्याहू की जिद और जंग को न रोकने की अकड़ ने न सिर्फ पूरी दुनिया को बल्कि पहले कोalition वाली गवर्नमेंट के लीडर्स को, इजरायली आवाम को और अब इजरायली डिफेंस फोर्सेज को उसके खिलाफ कर दिया है। कोई भी नेतन्याहू के फैसलों से खुश नहीं है। इजरायली मिलिट्री की तरफ से इजराइल के प्राइम मिनिस्टर को बिना बताए, उसकी इजाजत लिए बगैर जंग को रोजाना कुछ घंटों के लिए रोकने का फैसला ये बताता है कि इजरायली मिलिट्री फोर्सेज की तरफ से नेतन्याहू के लिए एक बड़ा इशारा है कि अगर वो जल्दबाज नहीं आया और ऐसे ही इजरायली फौजियों को हलाक होने से और जंग में बड़े बड़े नुकसान होने से नहीं जल्द रोकेगा तो आने वाले वक्त में उसको इसका खतरनाक अंजाम भुगतना पड़ सकता है। जराए की माने तो ये इशारा नेतन्याहू की गिरफ्तारी और तख्ता पलट की तरफ हो सकता है, क्योंकि जिस मुल्क की आर्मी या मिलिट्री फोर्सेज उसके वजीर आजम की बात ना मानकर खुद फैसला लेने लगे, वहां तख्ता पलट हो जाता है। ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा कि क्या होगा। लेकिन पूरी दुनिया हैरान है कि कैसे इजरायली फोर्सेस की तरफ से नेतन्याहू को बिना बताए जंग को 11 घंटे रोकने का फैसला आखिर क्या दिखाने के लिए लिया गया था। आज पूरे मुल्क में ईद उल अजहा का त्योहार बड़ी ही अकीदत के साथ मनाया गया। इस मौके पर सभी मुसलमानों ने मस्जिदों में ईद की नमाज अदा की और सुन्नत इब्राहिमी पर अमल करते हुए अल्लाह की राह में कुर्बानी की। आज हिंदुस्तान समेत दुनिया भर के कई ममालिक में ईद का त्यौहार बड़े जोशो खरोश से मनाया गया और इस मौके पर वजीर आजम नरेंद्र मोदी और सदर हिंद द्रौपदी मुर्मू ने भी मुल्क की आवाम को ईद की नेक ख्वाहिशात पेश की। बड़ी तादाद में लोगों ने मस्जिद में नमाज अदा कर गले मिले और एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद पेश की। नमाज अदा करने के बाद सुन्नत इब्राहिमी पर अमल करते हुए जानवरों की कुर्बानी की गई। ईद उल अजहा से ठीक पहले इतवार की शाम दिल्ली के तमाम बाजारों में लोगों की खासी भीड़ देखने को मिली। पीर से शुरू होने वाला ईद उल अजहा का त्यौहार बुध की शाम तक मनाया जाएगा और इस दौरान बाजारों में भी काफी रौनक देखी जा रही है। जामा मस्जिद में ईद उल अजहा की नमाज सुबह 6 बजे, वहीं फतेहपुरी मस्जिद में 7:15 बजे अदा की गई।
इस मौके पर फतेहपुरी मस्जिद के शाही इमाम डॉक्टर मुफ्ती मुकर्रम अहमद ने कहा कि बकरीद को हमें मिलजुल कर मनाना चाहिए। इस मौके पर फतेहपुरी मस्जिद के शाही इमाम डॉक्टर मुफ्ती मुकर्रम ने कहा कि बकरीद को हमें मिलजुल कर मनाना है। त्योहार खुशी मनाने के लिए होते हैं, उससे किसी को तकलीफ हो तो ये बेईमानी है। कुर्बानी करते वक्त इस बात का ख्याल रखें कि किसी को उससे तकलीफ ना हो। तो वहीं ईद उल अजहा के मौके पर उत्तर प्रदेश की योगी हुकूमत ने एक हाई लेवल मीटिंग की और इस दौरान उन्होंने इंतजामिया और पुलिस के सीनियर अफसरान से बातचीत करके पूरी रियासत में कवानीन को सख्ती से नाफिज करने का हुक्म दिया है। आपको बता दें कि योगी आदित्यनाथ ने मीटिंग में एक अहम फैसला करने के बाद ऐलान करते हुए तमाम मुसलमानों से घर में और मस्जिदों में ही नमाज पढ़ने की अपील की और साथ ही ये भी हुक्म जारी किया कि सड़कों पर ना तो नमाजें पढ़ी जाए और ना ही कुर्बानी की जाए। उन्होंने मजीद कहा कि सड़कों, फुटपाथों और रास्तों पर जानवर की कुर्बानी ना करें और ऐसे जानवर की कुर्बानी भी न की जाए जिस पर पाबंदी आयद की गई हो। सफाई और हिफ्जान सेहत की आला तरीन सतह को यकीनी बनाएं। इस बात को यकीनी बनाएं कि आप कुर्बानी के बाद जानवर के खून और अंतड़ियों को दफन कर दें या कचरा उठाने की मखसूस जगह पर पहुंचा दें। साथ ही ये भी कहा गया कि अगर इन बातों पर अमल नहीं किया गया तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। इस्लामी साल का आखिरी और सबसे हुर्मत वाला महीना जिल हिज्जा जारी है और इस दौरान दुनिया भर से लाखों हुज्जाज ने हज का फरीजा अदा किया। इस साल सऊदी हुकूमत की जानिब से जारी की गई मालूमात के मुताबिक 20 लाख लोगों ने हज किया है। आपको बता दें कि सऊदी अरब में शदीद गर्मी में इतवार के रोज़ हुज्जाज कराम ने शैतान को अलामती तौर पर संगसार करने का आगाज़ किया। ये रस्म हज के आखिरी दिनों और दुनिया भर के मुसलमानों के लिए ईद उल अज़हा की तकरीबात के आगाज़ की निशानदेही करती है। इस बार 1.8 मिलियन से ज़्यादा आज़मीन मक्का के मुक़द्दस शहर से बाहर एक मुक़द्दस पहाड़ी जिसे अरफात के नाम से जाना जाता है पर जमा हुए, जहां मुसलमान हुज्जाज सालाना 5 रोज़ा मनासिक हज की अदायगी के लिए जाते हैं। आपको साथ ही बताते चलें कि अर्दन की सरकारी खबर रसा एजेंसी पेट्रा के मुताबिक 14 अर्दनी आज़मीन हज के दौरान सन स्ट्रोक से हलाक हो गए हैं। वज़ारत ख़ारजा ने एक बयान में कहा है कि उसने सऊदी हक्काम के साथ राब्ता किया है कि मैयतों को सऊदी अरब में दफन किया जाए या उन्हें अर्दन मुंतकिल किया जाए। गजा में जारी इजराइल और हमास के दरमियान की जंग रुकने का नाम नहीं ले रही है और इजरायली फौजें गजा में मौजूद फिलिस्तीनियों को परेशान करने के लिए हर तरह के हरबे आजमा रही है, लेकिन उनके मजबूत ईमान ने इजराइल को नाको चने चबवा दिए हैं। आपको बता दें कि दुनिया भर में ईद का त्यौहार मनाया जा रहा है और गजा में मौजूद लोगों ने भी इस त्यौहार को मुसीबत में घिरे होने के बावजूद भी बड़े अकीदत और एहतराम के साथ मनाया है, लेकिन इस दौरान भी इसराइली फौज अपनी नीची हरकतें करने से बाज नहीं आई। ईद उल अज़हा के मौके पर सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी करते हुए जानवर को कुर्बान किया जाता है, लेकिन गजा के कई सारे लोग इस चीज से महरूम रह गए हैं क्योंकि इसराइल ने कुर्बानी के जानवरों की दाखिलियत पर पाबंदी लगा दी है। गजा मीडिया ऑफिस ने हफ्ते के रोज कहा कि इसराइल की जानिब से कुर्बानी के जानवरों के दाखिले पर पाबंदी के बाइस गजा की पट्टी में लाखों खानदानों को ईद उल अज़हा मनाने और कुर्बानी की रस्मात अदा करने के मौके से महरूम कर दिया गया है। वहीं ईद उल अज़हा के मौके पर एक बयान में दफ्तर ने कहा कि काबिज अफवाज ने गजा की पट्टी की तमाम क्रॉसिंग को बंद करके कुर्बानी के जानवरों के दाखिले को रोक कर एक नया जुर्म किया है, जिसमें रफा बॉर्डर क्रॉसिंग और केरम शेलोम क्रॉसिंग पर कब्जा और बंदिश भी शामिल है। उन्होंने इस पाबंदी को इंसानी हुकूक की सरी खिलाफ वर्जी और इंसानी और इस्लामी इक़दार की मुकम्मल बेतौकीरी करार दिया है। पिछले साल जमहूरियत और मुगल राज के टॉपिक्स को हटाने के बाद एनसीईआरटी काफी सुर्खियों में रही थी। वहीं अब फिर से एनसीईआरटी के डायरेक्टर दिनेश प्रसाद के बयानों से एनसीईआरटी सुर्खियों में बनी हुई है। आपको बता दें कि एनसीईआरटी की 12वीं जमात की पॉलिटिकल साइंस के रिवाइज्ड एडिशन जारी हो गए हैं और इसमें एक बड़ा बदलाव किया गया है। दरअसल पॉलिटिकल साइंस की नजरसानी शुदा किताबों में बाबरी मस्जिद के नाम का जिक्र नहीं किया, बल्कि उसे 3 गुंबद वाला ढांचा कहा गया है। साथ ही निसाबी किताब में बाबरी मस्जिद की इंतहामी जो पहले 4 सफ़हात पर मुश्तमिल थी, उसे अब कम करके 2 सफ़हात तक महदूद कर दिया है और उसकी तफसीलात को भी हज़फ कर दिया गया है, यानी कि हटा दिया गया है। वहीं इस मौजू पर बात करते हुए डायरेक्टर दिनेश ने इस तब्दीली का दिफा करते हुए कहा कि गुजरात फसादात और बाबरी मस्जिद की इंतहामी के मुतालिक तरमीम इसलिए की गई है क्योंकि फसादात के बारे में तालीम समाज में तशद्दुद और अफसरदा शहरी पैदा कर सकती है। दिनेश ने मजीद कहा कि जब वो बच्चे बड़े होंगे तो इसके बारे में सब कुछ जान सकते हैं, लेकिन स्कूल की निसाबी किताबों में ये क्यों पढ़ाया जाए। जब वो बड़े हों तो उन्हें समझने दें कि क्या हुआ और क्यों हुआ। साथ ही आपको बता दें कि इन नई किताबों में राम जन्मभूमि और राम मंदिर के बारे में भी मालूमात फराहम की गई है। इस तब्दीली पर दिफा करते हुए दिनेश ने मजीद कहा, हम मुसब्बत शहरी बनाना चाहते हैं और यही हमारी निसाबी किताबों का मकसद है। इनमें हम सब कुछ नहीं रख सकते। हमारी तालीम का मकसद अफसरदा शहरी बनाना नहीं है। नफरत और तशद्दुद तालीम के मज़ामीन नहीं है, उन्हें हमारी निसाबी किताबों का मरकज़ नहीं होना चाहिए। उन्होंने मजीद कहा कि हम तारीख पढ़ाते हैं ताकि तलबा हक़ाइक़ के बारे में जाने, ना कि उसे मैदान जंग बनाने के लिए हम तालीम देते हैं। आपको बता दें कि एनसीईआरटी के इस कदम से मुस्लिम लीग के रहनुमा काफ़ी नाराज़ दिखाई दे रहे हैं। तो वहीं तेलंगाना के मेडक में गायों की स्मगलिंग के शक पर फिरका वाराना झड़प हुई,
جس کے بعد علاقے میں کشیدگی کا ماحول بنا ہوا ہے اور پولیس نے حفاظتی اقدامات کے تحت علاقے میں دفعہ 144 بھی نافذ کر دی ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ تلنگانہ کے میڈک ضلع میں تشدد اس وقت بھڑک اٹھا تھا جب گایوں کے اسمگلنگ کرنے کے شک میں دو جٹوں کے درمیان جھڑپ ہوئی اور جس کے بعد پولیس نے متاثرہ علاقوں میں دفعہ 144 نافذ کر دی تھی۔ پولیس کے مطابق یہ جھگڑا اس وقت شروع ہوا تھا جب بھارتیہ جنتا یووا مورچہ کے رہنماؤں نے گایوں کی نقل و حمل کو روک دیا اور انہوں نے شکایت کرنے کے بجائے احتجاج شروع کر دیا تھا اور اس جھڑپ کے نتیجے میں 2 افراد زخمی ہو گئے، جس کے بعد دونوں برادریوں نے سڑک پر احتجاج کیا۔ اسی دوران ہسپتال میں زیر علاج ایک زخمی پر بھی حملہ کیا گیا تھا۔ اس معاملے میں اب تک بی جے پی اور بھارتیہ جنتا یووا مورچہ کے 3 مقامی لیڈران سمیت 10 لوگوں کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے۔ بی جے پی کے ایم ایل اے راجا سنگھ کو ہاؤس اریسٹ بھی کر لیا گیا ہے۔ آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ تلنگانہ کے اس واقعے کے بعد ایسا ہی ایک معاملہ حیدرآباد سے بھی سامنے آیا جہاں ایک خاتون نے گائے سے بھرے ٹرک کو روکنے کی کوشش کی، جس کے بعد وہاں افراتفری کا ماحول بن گیا تھا۔ حالانکہ بعد میں یہ سامنے آیا کہ اس گاڑی میں گائے نہیں بلکہ بیل تھے۔ فی الحال دونوں مقامات پر حالات کشیدہ ہیں، لیکن انتظامیہ اور پولیس نے انہیں قابو میں کر رکھا ہے۔ دنیا کے امیر ترین شخص اور ٹیسلا اور سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس کے سی ای او ایلون مسک نے ای وی ایم کو لے کر ایک پوسٹ شیئر کی، جس کے بعد سے امریکہ کے ساتھ ساتھ ہندوستان میں بھی سیاسی لیڈران نے اس پوسٹ پر اپنے خیالات کا اظہار کیا ہے۔ دراصل ایلون مسک کا یہ تبصرہ امریکی صدر کے امیدوار سے ہٹائے جانے والے آزاد امیدوار رابرٹ ایف کینیڈی جونیئر کی ایک پوسٹ پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے آیا۔ ایلون مسک نے آزاد امیدوار رابرٹ ایف کینیڈی جونیئر کی پوسٹ کو ری ٹویٹ کرتے ہوئے ای وی ایم کے ہیک ہونے کے امکان پر تشویش کا اظہار کیا اور کہا کہ ای وی ایم کے ہیک ہونے کا خطرہ اب بھی بہت زیادہ ہے۔ کینیڈی جونیئر کی پوسٹ کے بعد ایلون مسک نے پوسٹ کیا کہ ہمیں الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں کو ختم کرنا چاہیے، کیونکہ اس مشینوں کو انسانی یا مصنوعی ذہانت کے ذریعے ہیک ہونے کا خطرہ اگرچہ چھوٹا ہے پھر بھی بہت زیادہ ہے۔ ایلون مسک کے اس پوسٹ کے بعد بھارت میں بھی کئی لیڈروں نے اس پر اپنی رائے کا اظہار کیا۔ سپریم کورٹ سینئر وکیل پرشانت بھوشن نے ایلون مسک کی پوسٹ کو ری ٹویٹ کر کے لکھا کہ ٹیکنالوجی کی دنیا کے معروف ماہرین میں سے ایک ایلون مسک نے ای وی ایم میں گڑبڑی کے امکان کی وجہ سے اس کو ختم کرنے کا مطالبہ کیا ہے اور یہی وجہ ہے کہ بیشتر یورپ اور یہاں تک کہ بنگلہ دیش نے ای وی ایم کو ختم کر دیا ہے۔ وہیں کانگریس لیڈر راہل گاندھی نے ایلون مسک کے ٹویٹ پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے ہندوستان میں ای وی ایم کو ایک بلیک باکس قرار دے دیا ہے اور ایک نیوز آرٹیکل کی تصویر بھی پوسٹ کی جس میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ ایکناتھ شندے کی شیو سینا کے امیدوار کے ایک رشتہ دار نے ای وی ایم مشین کو کھولنے کے لیے فون کے ون ٹائم پاسورڈ یعنی کہ او ٹی پی کا استعمال کیا گیا تھا۔ راہل گاندھی نے اپنی پوسٹ میں لکھا کہ بھارت میں ای وی ایم ایک بلیک باکس ہے اور کسی کو بھی ان کی جانچ پڑتال کرنے کی اجازت نہیں ہے۔ ہمارے انتخابی عمل میں شفافیت کے بارے میں سنگین خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے۔ جب اداروں میں جواب دہی کا فقدان ہوتا ہے تو جمہوریت دھوکہ دہی کا شکار ہو جاتی ہے۔ تو وہیں جموں کشمیر میں 29 جون کو شروع ہونے والی امرناتھ رتھ یاترا کو لے کر وزیر داخلہ امت شاہ نے سیکیورٹی ایجنسیوں کے ساتھ میٹنگ کی۔ 5 گھنٹوں تک چلی اس میٹنگ کے دوران انہوں نے سیکیورٹی ایجنسیوں کو وادی کشمیر میں ایریا ڈومینیشن پلان اور زیرو ٹیرر پلان کے ذریعے جموں ڈویژن میں حاصل کی گئی کامیابیوں کو دہرانے کی ہدایت دی۔ آپ کو بتا دیں کہ مرکز میں تیسری بار مودی سرکار بننے کے بعد سے ہی جموں کے کئی علاقوں میں دہشت گردانہ حملوں کا ایک بڑا سلسلہ چلا۔ اسی کو لے کر وزیر داخلہ امت شاہ نے ایک ہائی لیول میٹنگ کی جس میں این ایس اے اجیت ڈوبھال بھی موجود رہے۔ میٹنگ میں امرناتھ یاترا کے زائرین کی سیکیورٹی اور وادی میں دہشت گردی کے واقعات کو روکنے کے حوالے سے اہم بات چیت کی گئی۔ میٹنگ کے دوران مرکزی وزیر نے امرناتھ یاترا کی تیاریوں کے بارے میں بھی جانکاری لی۔ مرکزی وزیر داخلہ کی اعلیٰ سطحی میٹنگ کے بعد وزارت داخلہ نے ایک بیان جاری کیا جس میں امرناتھ یاترا کے دوران مسافروں کی حفاظت کی مکمل یقین دہانی کرائی گئی۔ وزارت کے بیان میں وزیر داخلہ امت شاہ کا حوالہ دیتے ہوئے کہا گیا کہ یہ مودی حکومت کی ترجیح ہے کہ وہ اس بات کو یقینی بنائے کہ امرناتھ یاترا کے عقیدت مند آسانی سے مقدس درشن کر سکیں اور انہیں کسی قسم کی دشواری کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ مغربی بنگال اور بہار بارڈر پر آج صبح قریب 9 بجے ایک خوفناک ریل حادثہ ہوا جس میں کئی لوگوں کی موت ہو گئی اور کئی درجن افراد زخمی ہیں۔ حالانکہ مرنے والوں کی تعداد میں اضافہ ہونے کے بھی امکانات ہیں۔ دراصل یہ حادثہ پشچمی بنگال کے دارجلنگ میں ہوا جہاں ایک مال گاڑی ٹرین نے کنچن جنگا ایکسپریس کو پیچھے سے ٹکر مار دی۔ حادثے میں کنچن جنگا ایکسپریس کے 3 ڈبوں کو نقصان پہنچا ہے۔ شروعاتی تحقیقات میں 2 لوکو پائلٹ اور ایک گارڈ سمیت 8 لوگوں کی موت کی خبر سامنے آئی تھی، لیکن بعد میں ان کی تعداد 20 کے قریب پہنچ گئی ہے۔ وہیں 60 لوگوں کے زخمی ہونے کی بھی خبر سامنے آ رہی ہے۔ اس حادثے کے بعد علاقے میں غم کا ماحول بنا ہوا ہے۔ اس حادثے پر پی ایم مودی اور صدر ہند دروپدی مرمو نے بھی غم کا اظہار کیا ہے۔ ساتھ ہی وزیر اعظم نریندر مودی نے مرنے والوں کے اہل خانہ کو 2 لاکھ اور زخمیوں کو 50,000 کا معاوضہ دینے کا بھی اعلان کیا ہے۔ جموں کشمیر میں 9 جون سے شروع ہوئے دہشت گردانہ حملے فی الحال کچھ ٹھنڈے پڑ گئے ہیں، لیکن پولیس اور فوج کی کارروائیاں
اب بھی لگاتار جاری ہے اور اسی کڑی میں آج سیکیورٹی فورسز نے بندی پورہ میں دہشت گرد کو مار گرایا ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ جموں کشمیر میں 9 جون سے اب تک ریاسی، کٹھوا اور ڈوڈا میں 4 مقامات پر دہشت گردانہ حملے ہو چکے ہیں۔ ان میں 9 زائرین ہلاک ہوئے تھے۔ CRPF کا ایک سپاہی بھی شہید ہوا تھا اور اس دوران ایک شہری اور 7 سیکیورٹی اہلکار بھی زخمی ہوئے تھے۔ آج صبح سیکیورٹی فورسز نے ایک دہشت گرد کو مار گرایا ہے۔ یہاں 2 سے 3 دہشت گردوں کے چھپے ہونے کے امکانات تھے۔ اس کی تلاش جاری ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ اتوار کو ارگام کے جنگلات میں فائرنگ کی آواز سنی گئی تھی، جس کے بعد فوج اور پولیس نے تلاشی لی۔ پیر کی صبح جب تلاشی تیز کی گئی تو 2 دہشت گردوں نے فائرنگ شروع کر دی تھی۔ مارے گئے دہشت گرد کی لاش جنگل میں پڑی ملی، جسے ڈرون سے دیکھا گیا، تاہم اس کی شناخت نہیں ہو سکی۔ یہاں 9 جون کو ریاسی میں مسافروں کی بس پر ہوئے دہشت گردانہ حملے کی جانچ NIA کو سونپی گئی ہے۔ وزارت داخلہ کے حکم کے بعد اس معاملے میں ایک نئی FIR درج کی گئی ہے۔ 16 جون کو ہی وزیر داخلہ امت شاہ نے جموں کشمیر کے سیکورٹی انتظامات کے حوالے سے ایک میٹنگ کی، جس میں انہوں نے دہشت گردی کو کچلنے اور دہشت گردوں کی مدد کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کرنے کی ہدایات جاری کی تھی۔ تو وہیں معروف مصنفہ اروندھتی رائے پر مصیبت کے بادل چھا گئے ہیں۔ دراصل دلی کے LGVK سکسینہ نے 2010 میں ہیٹ اسپیچ کے ایک کیس میں اروندھتی رائے اور کشمیر سینٹرل یونیورسٹی کے سابق پروفیسر ڈاکٹر شیخ شوکت حسین کے خلاف UAPA کے تحت مقدمہ چلانے کو منظوری دے دی ہے۔ آپ کو بتا دیں کہ یہ معاملہ 2010 کا ہے، جب ان دونوں پر آزادی واحد راستہ کے بینر تلے منعقد ایک کانفرنس میں مبنیہ طور پر اشتعال انگیز تقریر کرنے کا الزام لگا تھا۔ دراصل 2010 میں اروندھتی رائے اور سابق پروفیسر شیخ شوکت حسین کے خلاف FIR میٹروپولیٹن مجسٹریٹ نئی دلی کی عدالت کے حکم کے بعد درج کی گئی تھی۔ انہوں نے اس وقت کہا تھا کہ ریاست جموں کشمیر کو ہندوستان سے آزادی دلانے کے لیے ہر ممکن کوشش کی جانی چاہیے۔ اس پوری کانفرنس کو شکایت کنندہ نے ریکارڈ کر کے دستیاب کرایا تھا۔ وہیں اب اس معاملے پر NCP SP کے چیف شرد پوار نے اس پر بات کرتے ہوئے VK سکسینہ پر الزام لگایا ہے کہ وہ طاقت اور اپنے عہدے کا غلط استعمال کر رہے ہیں۔ تو وہیں تپتی گرمی سے جھلس رہی دلی کی عوام پر چھائے پانی کی کمی کے بادل چھٹنے کا نام نہیں لے رہے ہیں اور اسی سلسلے میں BJP نے آج 14 مقامات پر دلی سرکار کے خلاف پانی کے بحران کو لے کر احتجاج کیا۔ آپ کو بتا دیں کہ دلی BJP صدر وریندر سچدیوا سمیت BJP کے سبھی 7 پارلیمانی ممبران اور ریاستی حکام نے الگ الگ مقامات پر پانی کی قلت کو لے کر کیجریوال حکومت کے خلاف احتجاج کیا۔ اس دوران ویسٹ دلی سے BJP MP کمل جیت شیراوت نے نجف گڑھ، نیو دلی کی MP بنسوری نے RK پورم اور دلی BJP صدر وریندر سچدیوا نے لکشمی نگر چوک میں کارکنان کے ساتھ مل کے حکومت کے خلاف جم کر نعرے بازی کی۔ آپ کو بتا دیں کہ اس دوران خواتین نے چھترپور میں دلی جل بورڈ کے آفس میں پتھراؤ بھی کیا۔ یہاں دلی جل بورڈ کے فلنگ پوائنٹ پر خواتین کا غصہ پھوٹا اور انہوں نے پولیس کی موجودگی میں دلی جل بورڈ آفس کے شیشے توڑ ڈالے۔ اس دوران سابق MP رمیش بدھوڑی بھی موجود تھے۔ وہیں وریندر سچدیوا نے آپ پر نشانہ سادھتے ہوئے کہا کہ عام آدمی پارٹی پانی کی قلت کو دور کرنے میں پوری طرح سے ناکام رہی ہے اور ایسے میں اس سرکار کو اپنا استعفیٰ دینا چاہیے۔ اسی کے ساتھ ہی سچدیوا نے بڑا دعویٰ کرتے ہوئے کہا کہ ہم اگر سرکار میں آتے ہیں تو 15 دن کے اندر اس قلت کو دور کر دیں گے۔ ناظرین، آج کے لیے بس اتنا ہی، مجھے دیجیے اجازت، آداب۔